अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। कैसा मिजाज है आपका? बिल्कुल ठीक ठाक है डॉक्टर साहब। और आज जो हमारा सब्जेक्ट है वो है इज़्ज़त नफ्स। बहुत अहम सब्जेक्ट है। बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट इसलिए भी कि अगर हम पूरे अपने इस्लाम या दीन के हवाले से भी देखें तो इंसान की जो रिस्पेक्ट और इज़्ज़त है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई शक नहीं। अल्लाह ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है और हर इंसान का अपने मकाम, अपनी जगह पे एक मकाम है, अपनी उससे रिस्पेक्ट रखनी है। क्योंकि जब हम अपनी रिस्पेक्ट रखते हैं ना तो हम अपने फैमिली की रिस्पेक्ट रखते हैं, अपने आप की, अपने रिलीजन की, अपने इवन माहौल की, जहाँ से हमने पढ़ा होता है, जिस जगह से एजुकेशन हासिल की होती है वहाँ की, अपने मोहल्ले में। ओवरऑल आपका जो है वो आपको ना पोर्ट्रे करता है, आपको दिखाता है वो सही। कि हम किस किस्म की शख्सियत हैं। तो इतना इम्पोर्टेंट है अपने इज़्ज़त नफ्स का हवाले से। लेकिन सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानूंगी ताकि लोग भी जान सकें कि इज़्ज़त नफ्स है क्या। बहुत शुक्रिया। असल में इज़्ज़त नफ्स एक एहसास का नाम है कि मुझे किसी की दिल आज़ारी नहीं करनी, किसी को दुख नहीं देना, कोई ऐसी बात नहीं कहनी डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कि जिससे दूसरा शख्स हर्ट हो। और इज़्ज़त नफ्स ये भी है कि जहाँ आपने दूसरे की इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखा वहाँ अपने आप से भी वादा करें कि अपनी इज़्ज़त नफ्स ये है कि कोई ऐसा अलानिया या छुपा हुआ जुर्म ना कीजिए कि जिसमें ज़मीर बार बार मलामत करे। बिल्कुल। और ये जो इज़्ज़त नफ्स है यही इंसान का असल सरमाया है। और ये सरमाया इसलिए है कि जब आप इज़्ज़त नफ्स के साथ जीते हैं ना तो आप में खुददारी होती है और अल्लामा इकबाल का जो खुदी का तसव्वुर है वो नज़र आता है उसमें। और फिर इकबाल का शाहीन उस खुदी के तसव्वुर के ज़रिए बुलंद होकर आसमानों में परवाज़ करता है। तो इस जगह तक पहुँचने के लिए, इस मकाम तक पहुँचने के लिए आपको क्या करना होता है? गुस्से को पीना होता है, अना को दफन करना होता है और ये सोचना होता है कि जिस शख्स से मैं बात कर रहा हूँ वो शख्स मुझसे बेहतर है। जब आपकी सोच ये होती है ना तो फिर आप कमतर बरतर से भी निकल जाते हैं, किसी को तकलीफ़ देने के अमल से भी निकल जाते हैं और फिर आप इतने सुकून के साथ सोते हैं कि आपको दूसरे लोग उठाकर कहते हैं उठ जाओ, फजर की नमाज का वक्त हो गया, उठ जाओ, शाबाश। अच्छा, ये इज़्ज़त नफ्स दीन इस्लाम ने हर इंसान की इज़्ज़त नफ्स का बुनियादी तौर पर ख्याल रखा है। इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आपने सुना होगा कि असहाब सुफ़ा ये वो सहाबा थे कि जो माशी एतबार से कमज़ोर थे और उनकी कोई ख्वाहिश भी नहीं थी कि वो पैसा कमाएं। उनकी ख्वाहिश थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म हासिल करें। तो वो इल्म हासिल करने के लिए चबूतरे पर, दरवाजे पर बैठे हुआ करते थे और वहाँ एक बांस लगाया गया था और बांस पर खामोशी से लोग लाकर खाना, खजूर, अंगूर जो भी हो उस पर टंगा देते थे। तो सहाबा का जो जी चाहता उसमें से उतार के वो खा लेते। हाथ में भी लाकर इसलिए नहीं देते थे कि इससे कहीं इज़्ज़त नफ्स मजरूर ना हो कि ये मैं इससे लेकर खा रहा हूँ। तो खामोशी से लाकर टंगा कर चले गए और सुकून के साथ जो जी चाहा वो उतार कर खा लिया उन्होंने। असल में इज़्ज़त नफ्स जो तकाजा करते हैं ना वो ये कि आप में किस दर्जा दूसरों का एहसास है। एहसास है तो ये समझें कि आपकी भी इज़्ज़त नफ्स जिंदा है और अगर एहसास नहीं है तो क्या कह सकते हैं। अच्छा, इसमें एक तो इज़्ज़त नफ्स किसी की इज़्ज़त का ख्याल रखना, एक इंसान का होता है कि अपनी भी वो सेल्फ एस्टीम जो है वही बात की ख्याल मैंने। रखे। बिल्कुल। वही बात की। यहाँ पर जिस तरह मैंने बात की थी कि माशरे को भी हम पोर्ट्रे कर रहे होते हैं, हम अपने मुल्क को पोर्ट्रे कर रहे होते हैं अपनी रिस्पेक्ट से, अपनी डिग्निटी से। तो यहाँ पर बहुत सारी और चीज़ें आ जाती हैं, जिस तरह हम अपने आप को किस तरह से माशरे में लेकर कहते हैं ना कि आप किसी के हालात देख लें, कोई आपका फैमिली की बात कर लें, तो फैमिली में अगर डिसरिस्पेक्ट कर रहा है तो आपने किस तरह से अपने आप को सेव करना है, किस तरह से अपनी फैमिली को भी करना है। इसमें ये बताएं, जो सवाल है मेरा, कि एक इंसान खुद इतना अगर कमज़ोर है, वो नहीं अपने आप को अपनी
اپنی رسپیکٹ کا نہیں خیال رکھتا, دوسرے اس کو بہت زیادہ اس کو تنگ کر رہے ہیں, پریشرائز کر رہے ہیں, اور اس کی ڈگنیٹی اس کی خراب کر رہے ہیں. اس میں جو اور لوگ ہیں, آپ کے دوست احباب ہو گئے, آپ کے فیملی ممبرز ہو گئے, آپ کے اپنے کولیگز ہو گئے, وہ کس طرح سے اس چیز کو سیو کر سکتے ہیں, اس انسان کو سیو کر سکتے ہیں, اس انسان کی عزت کو سیو کر سکتے ہیں؟ اصل میں اس کے بہت سارے نفسیاتی پہلو بھی ہیں, معاشرتی پہلو بھی ہیں, اور دینی اعتبار سے بھی اس کے بہت سارے پہلو نکلتے ہیں. ایک تو یہ کہ کوئی شخص کوئی کام کرنا چاہتا ہے لیکن اس کے پاس وسائل نہیں ہیں اور وہ کر نہیں پا رہا, تو جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کو چاہیے کہ بہت خاموشی سے اس کی مدد کر کے اسے اس قابل کریں کہ وہ اپنی اولاد کے لیے, اپنے گھر کے لیے عزت سے روٹی کما کر لائے, تاکہ وہ جو ادھار مانگ کر ادھر سے ادھر سے پورا کیا جا رہا ہے یا رشتہ داروں سے کوئی لا کر خود دے دے, اور تو ان سب راستوں سے تو عزت نفس مجروح ہوتی ہے نا. اور خاص طور پر جو مرد ہیں ان کی دو اقسام ہیں, یا تو بالکل بہت عزت نفس ہوگی یا بالکل ہی نہیں ہوگی. دن بھر ہوٹلوں پہ بیٹھے ہوں گے, تاش کھیل رہے ہوں گے, عورتیں جا کر کام کر رہی ہوں گی, اس پیسے سے نشہ کر رہے ہوں گے, اور نشہ کر کے اپنی زندگی بھی برباد اور اپنے گھر کے ماحول کو بھی برباد کر رہے ہوں گے. اور کچھ لوگ وہ بھی ہیں کہ جو عزت نفس میں اتنے ہیں کہ کتنے ہی بیمار کیوں نہ ہو, کتنے ہی ذہنی پریشانی کیوں نہ ہو, کچھ بھی حالات ہوں, لیکن مجھے اپنے گھر کے لیے, اپنے بچوں کے لیے اتنا کرنا ہے کہ ہم ہاتھ نہ پھیلائیں کسی کے سامنے. اچھا, اس میں جو یہاں پہ یہ بھی آتی ہے بات کہ اکثر لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ہم نے اپنا جو پیٹ پالنا وہ رائٹ اور رانگ, مطلب اس چیز کو وہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ کیا ہے, بس ہمیں جو ہے کسی طریقے سے بھی اپنا گھر چلانا ہے. وہاں پر یہ بڑا امپورٹنٹ پہلو ہو جاتا ہے کہ کس طرح سے آپ اس رسپیکٹ کے ساتھ کیا آپ کما رہے ہیں, کہ اپنے بچوں کو کس طرح سے آپ کمائی دے رہے ہیں, کس طرح سے آپ اپنی فیملی کو پال رہے ہیں. اس پہ ہم بالکل بات کریں گے, لیکن جائیں گے ایک بریک کی جانب. بریک پہ ملیں گے, ہمارے ساتھ ہی رہیں. جی ناظرین, ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں, اور آج بات ہو رہی ہے عزت نفس کے حوالے سے, اور ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب سے ہم نے سوال کیا بریک سے پہلے کہ کس طرح سے ایک, کیونکہ ہماری رسپیکٹ کی بات ہے, سر نے کہا کہ ایک انسان کی رسپیکٹ تو ہوتی ہے, اس کے ساتھ ساتھ ہم اگر سے اوور آل دیکھیں تو سب کی رسپیکٹ اس میں آ جاتی ہے. ایک شخص چاہے وہ عورت ہو چاہے وہ مرد ہو, جب وہ کمانے کے لیے باہر جاتا ہے اور اس کی پسند کی کوئی چیز نہیں ہے, لیکن وہ یہ رانگ وے سے وہ کمانے کے لیے جاتا ہے یا کمانے کے لیے جاتی ہے, اس پہ بتائیں کہ اس وقت وہ ایک تو ڈس رسپیکٹ بھی ہو رہے ہوتے ہیں لوگ, معاشرے میں بھی, اپنے فیملی والوں کے سامنے بھی. ہاؤ ٹو اسٹاپ دیٹ, کہ یا اپنے کس طرح سے وہ اس چیز پہ صبر کرے یا کیا کرے وہ کہ وہ رانگ وے کی طرف نہ جائے کمانے کے لیے, وہ رائٹ وے اختیار کرے. اس میں ہمارے معاشرے کی بھی ذمہ داری ہے, مذہبی اعتبار سے, اخلاقی اعتبار سے بھی ذمہ داری ہے معاشرے کی, کہ ایسا فرد جو جینا چاہتا ہے عزت کے ساتھ اس کی مدد کریں. اور جو سویلائز سوسائٹیز ہیں جہاں ترقی کے آج بہت سارے دروازے کھلے ہوئے ہیں, انہوں نے یہی کیا اور اپنے لوگوں کی مدد کر کے انہیں اس قابل کیا کہ ان کے بزنس یا کوئی اور جابس کچھ نہ کچھ کر کرا کے انہیں مکمل طور پر آگے بڑھایا. آپ دیکھیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں جب مہاجر ہجرت کر کے حضور کے ساتھ آئے اور انہوں نے معاشرہ بنایا, تو اس معاشرے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عزت نفس کا خیال رکھتے ہوئے ایک رشتہ ان کے درمیان